बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आपने अक्सर ये बात सुनी होगी कि छिपकली को मारने पर सवाब मिलता है। वहीं पर कुछ लोगों का ये भी कहना होता है कि छिपकली को मारना इस्लाम में जायज़ नहीं है। लेकिन इस बारे में हकीकत क्या है, ये तो हमें इस्लाम की रोशनी में ही मालूम चल सकता है। इसलिए आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस्लाम में छिपकली को मारना सवाब है या फिर अजाब का काम है। अगर सवाब है तो एक छिपकली को मारने पर कितना सवाब मिलता है। इस हवाले से हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका हमें क्या सबक देती है, और साथ में हम आपको छिपकली के हवाले से कुछ ऐसी जानकारियां भी देने वाले हैं जिनके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा और मेहरबानी करके शेयर भी कर दीजिएगा ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि छिपकली एक रेंगने वाला जानवर है जो आमतौर पर हमारे घरों की छतों या दीवारों पर पाया जाता है। दुनिया भर में छिपकलियां 5000 तरह की पाई जाती हैं। इनकी ज़्यादातर प्रजातियां जंगलों में पाई जाती हैं। कुछ दिखने में बहुत बड़ी होती हैं जबकि कुछ दिखने में बहुत छोटी होती हैं। छिपकली का दिल 1 मिनट में 1000 बार धड़कता है। कई तरह की छिपकलियां रंग बदलने में भी माहिर होती हैं। ये अंटार्कटिका के अलावा लगभग सभी देशों में पाई जाती हैं। छिपकलियां ज़्यादातर जहरीली नहीं होती। इनकी केवल 2 ही नस्लें ऐसी हैं जो जहरीली होती हैं, लेकिन आमतौर पर जो हमारे घर में छिपकलियां पाई जाती हैं वो जहरीली नहीं होती हैं। छिपकलियां हमारे घरों में होने के कुछ फ़ायदे भी होते हैं, जैसे कई बार हमारे घरों में लगी लाइटों, बल्बों या फिर मकान की दीवारों पर कीड़े मकोड़े बहुत ज़्यादा होते हैं। ऐसे में छिपकलियां उन्हें खा जाती हैं, जो कि हमारे घर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, आप ये जानकर भी हैरान हो जाएंगे कि अगर कोई छिपकली पर हमला कर देता है तो छिपकली फ़ौरन ही अपनी पूंछ को अपने शरीर से अलग कर देती है ताकि वो अपने दुश्मन का ध्यान अपने आप से भटका सके और वो वहाँ से भाग सके। बाद में उसकी वो पूंछ उसके शरीर में फिर से निकल आती है। छिपकली का नाम सुनते ही अक्सर लोग कराहियत महसूस करते हैं और औरतों को तो इसके नाम से ही डर लगने लगता है। कई बार अचानक जब औरतों के सामने छिपकली आ जाती है तो उनकी तो चीखें निकल जाती हैं और दूर से ही पता चल जाता है कि किचन या बाथरूम में कोई छिपकली घुस आई है। लेकिन दोस्तों, छिपकली चाहे छोटी हो या बड़ी, जहरीली हो या ना हो, लेकिन आज का हमारा टॉपिक है छिपकली को मारने के बारे में कि क्या छिपकली को मारना इस्लाम में जायज़ है या नहीं, क्या छिपकली को मारने पर सवाब मिलता है, और इसके बारे में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें क्या तालीमात दी हैं। आमतौर पर मुसलमान घरानों का ये मानना होता है कि छिपकली को मारना बहुत बड़े सवाब का काम है और अगर इनको ना मारा जाए तो इनको घर से ज़रूर निकाल देना चाहिए, क्योंकि छिपकली का घर में होना बहुत मनहूस माना जाता है। अब आपको छिपकली के हवाले से एक ऐसा तारीख़ी वाक़या बताते हैं जिसको सुनकर आपको अच्छी तरह पता चल जाएगा कि इस्लाम में छिपकली से इतनी ज़्यादा नफ़रत क्यों है। छिपकली ने ऐसा कौन सा काम किया था जिसकी वजह से अल्लाह ने इसे नापसंद फरमाया है। दोस्तों, तारीख़ की किताबों में मिलता है कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के एक होने की दावत देनी शुरू की तो इस बात से नाराज़ होकर नमरूद ने आप अलैहिस्सलाम को आग में डालने का हुक्म दे दिया। उस वक्त यह वाक़या एक बहुत बुरा और ख़ौफनाक वाक़या था, मगर अल्लाह के खलील ने इस पर भी सब्र किया, जिसका ज़िक्र इंसानों के अलावा चरिंद व परिंद, जिन्न व इंसान, इन सब के दरमियान में हुआ था। उस वक्त चींटी और छिपकली के दरमियान भी इस वाक़ये को लेकर ज़िक्र हुआ था, जो कि चींटी ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हिमायत की थी जबकि छिपकली ने नमरूद का साथ दिया था। एक और रिवायत के मुताबिक जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया गया तो ये देखकर छोटे छोटे परिंदे भी अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक अपनी अपनी चोंच में पानी के कतरे भरकर उस आग पर डाल रहे थे, यानी कि उस आग को बुझाने की कोशिश कर रहे थे ताकि ये आग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए ठंडी हो जाए और अल्लाह के खलील को ज़्यादा नुकसान न पहुँचे। दोस्तों, इस मौके पर केवल छिपकली ही एक ऐसा जानवर था जिसने शैतान की पैरवी की, जिसकी वजह से उसने फूंक मार मार कर उस आग को भड़काने की कोशिश की थी। इसी काम की वजह से अल्लाह ताला इससे सख्त नाराज़ हुआ और इसे नापसंद करार दिया।
اسی طرح سے ایک اور روایت کے مطابق ایک مرتبہ ایک صحابی حضرت ابن مغیرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی آزاد کردہ ایک غلام عورت جب حضرت بی بی عائشہ کے گھر گئی تو انہوں نے وہاں پر ایک نیزہ پڑا ہوا دیکھا۔ یہ دیکھ کر اس عورت نے بی بی عائشہ سے پوچھا کہ اس کا کیا مقصد ہے؟ تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یہ چھپکلی کو مارنے کے لیے ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب سارے جانور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے تو اس وقت یہ چھپکلی ہی ایک واحد جانور تھا جس نے آگ کو بھڑکانے کی کوشش کی تھی۔ دوستو، ایک اور جگہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے چھپکلی کو فاسق قرار دیا ہے اور چھپکلی کو قتل کرنے کا حکم بھی دیا ہے۔ آپ سے جب اس بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس زمین پر اللہ کی کچھ ایسی مخلوق بھی ہیں جو انسانوں سے ناخوش ہیں۔ انہوں نے شیطان سے یہ وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ انسانوں کو ہر طرح سے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ انہی میں سے ایک چھپکلی ہے اور ان کے خاندان سے جڑی کچھ مخلوق ہیں، اس لیے ان کو مارنا گناہ کا کام نہیں ہے بلکہ ان کو مارنا ثواب کا کام ہے۔ اب ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ چھپکلی کو مارنے کی حکمت اس کا فاسق اور اس کا موذی ہونا ہے، یعنی کہ تکلیف دینے والی ہر مخلوق کو اسلام میں ہلاک کرنے کا حکم ہے تاکہ انسان کو اس کے نقصان سے بچایا جا سکے۔ آپ نے کتنے ہی ایسے واقعات دیکھے اور سنے بھی ہوں گے جس میں چھپکلی کسی کھانے یا پینے کی چیزوں میں گر جاتی ہے اور پھر اس کے زہریلے پن سے کئی لوگوں کی موت تک ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حدیث پاک میں یہ تاکید کی گئی ہے کہ رات کو سونے سے پہلے کھانے یا پینے کے سارے برتنوں کو اچھی طرح سے ڈھانپ دیا کرو۔ اس کے پیچھے بھی یہی حکمت ہے کہ تاکہ کوئی چھپکلی یا چھپکلی جیسی کوئی زہریلی چیز اس پر نہ گرنے پائے اور انسان کو کوئی نقصان نہ پہنچنے پائے۔ اور کیول چھپکلی ہی نہیں بلکہ ہر تکلیف دینے والی چیز کے بارے میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر تکلیف پہنچانے والی چیز کو تکلیف پہنچانے سے پہلے ہی مار دو، یعنی کہ جتنے بھی موذی جانور ہیں، نقصان پہنچانے والے جانور ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں، ان کے تکلیف پہنچانے سے پہلے ہی ان کو مار دو، چاہے پھر وہ چھپکلی ہو، گرگٹ ہو، بچھو ہو یا سانپ ہو۔ کوئی بھی جانور ایسا ہو جس کا یہ اندیشہ ہو جائے کہ یہ نقصان پہنچانے والا ہے تو اس کو نقصان پہنچانے سے پہلے مار دو۔ اب دوستو، آپ کو بتاتے ہیں کہ چھپکلی کو مارنے پر کتنا ثواب ملتا ہے۔ حدیث پاک میں روایت ہے کہ جو شخص چھپکلی کو اگر پہلی چوٹ میں مار دیتا ہے تو اس کے لیے 100 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ اگر کوئی شخص چھپکلی کو دوسری چوٹ میں مارتا ہے تو اس کے لیے 50 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں، اور اسی طرح سے اگر کوئی تیسری چوٹ میں چھپکلی کو مارتا ہے تو اس کے نامہ اعمال میں 20 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ تو دوستو، اس حدیث پاک سے معلوم ہوتا ہے کہ چھپکلی کو مارنے کا اسلامک حکم بھی ہے اور اس پر نیکیاں بھی لکھی جاتی ہیں۔ اس لیے چھپکلی کو دیکھتے ہی ثواب کی نیت سے اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا حکم سمجھ کر فوراً مار دینا چاہیے۔ اس کی حکمت میں علماء کرام نے بیان کیا ہے کہ اگر کوئی کسی چھپکلی کو ایک چوٹ میں مار دیتا ہے تو اس چھپکلی کو کم تکلیف ہوگی، 2 بار میں مارتا ہے تو اس کو تکلیف تھوڑی زیادہ ہوگی، اور اگر تیسری چوٹ میں مارتا ہے تو اس کو تکلیف اور زیادہ ہوگی، یعنی پھر وہ تڑپ کر مرے گی۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو پوری کائنات کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں، اس لیے آپ نے فرمایا کہ دیکھو، تکلیف دینے والے جانوروں کو بھی مارنا ہے لیکن ان کو ایسے مارو کہ ان کو تکلیف کم سے کم ہو۔ اسی وجہ سے اس چھپکلی کو پہلی چوٹ میں مارنے کا حکم دیا گیا ہے تاکہ چھپکلی کو کم سے کم تکلیف ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو بھی دین کی سمجھ نصیب فرمائے، اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔